तकमीली तलबीना, ताकत, सेहत और शिफा के लिए सुन्नत और तिब्बे नबवी का बेहतरीन नुस्खा। नाज़रीन, क्या आप भी खुशहाल मालदारों की तरह कामयाब बिजनेस करके हजारों और लाखों रुपए कमाना चाहते हैं? अगर आपकी हाँ है तो आज ही से अपने इलाके में तकमीली तलबीना का आसान बिजनेस करना शुरू करें और चंद ही महीनों में कामयाब बिजनेसमैन बनने के तरीके बेहतरीन तजुर्बों के साथ सीखें। बिजनेसमैन बनने का ये मौका कहीं आपके भी हाथ से चला न जाए, इसलिए अभी हमसे राब्ता करें 9890963757। तकमीली फूड प्रोडक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड, मालेगांव, इंडिया। नाज़रीन गिरामी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अजीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने दो अहम तरीन खबरें या तहकीक की दुनिया से दो खबरें लेकर के आया। आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि खुसूसी मौज़ूआत पर हमारा ये सिलसिला जारी है। नाज़रीन गिरामी, एक नई तहकीक में यूक्रेन में एक आसार कदीमा के मकाम से मिलने वाले पत्थर के औजारों के बारे में मालूम हुआ है कि ये 14 लाख साल पुराने हैं, जो यूरोप में इंसानी मौजूदगी का कदीम तरीन सबूत है। द इंडिपेंडेंट अखबार में ये सारी तफसीलात छपी थी। जब ज़ेरे मुताला आई तो सोचा कि आपके सामने भी रखूं। साइंसी जरीदे नेचर में शाये होने वाली इस तहकीक से यूरोप में पहले इंसानों की आमद का पता चलता है और ये कि वो कहां से आए थे। ये दरियाफ्त उस मफरूज़े की भी तस्दीक करती है कि यूरोप में हमारी इब्तिदाई इंसानी आबा व अजदाद की यूरोप में पहली हिजरत मशरिक़ या जुनूब मशरिक़ से हुई थी। इब्तिदाई इंसान वो ग्रोह जिसमें जदीद इंसान और हमारे करीबी आबा व अजदाद जैसे नेंडरथाल शामिल थे के बारे में ख्याल किया जाता है कि वो 10 से 20 लाख साल पहले यूरेशिया के खित्ते में पहुंचे थे, लेकिन यूरोप में उनकी आमद का सही वक्त के बारे में मालूमात जानना आज तक मुश्किल है। जबकि जदीद इंसान तकरीबन 2,70,000 साल पहले अफ्रीका से निकले थे, लेकिन ये मालूम नहीं है कि हमारे इंसानी आबा व अजदाद यूरोप में कब दाखिल हुए। मुहक्किकीन का कहना है कि इसकी बुनियादी वजह उस दौर के आसार कदीमा के मकामात का दरियाफ्त न होना है। ऐसी नायाब मकामात जहां बड़ी खुदाइयां की गई हैं, मगरबी यूक्रेन में कोरेलेवो का खित्ता है, जहां से 1970 की दहाई में पत्थर के जमाने के औजार दरियाफ्त हुए थे। 70 की दहाई में मुहक्किकीन ने इस जगह से टूटे हुए पत्थरों को निकाला था जिनको आतिश फशां चट्टानों से ढाला गया था। अब साइंसदानों ने तकरीबन 14 लाख साल पुराने औजारों पर जमी चट्टानी गिर्द की तहों की तारीख मालूम करने के लिए नए तरीके इस्तेमाल किए हैं। डेनमार्क के आर्हिस यूनिवर्सिटी से वाबस्ता मुहक्किक व मुतालिक की शरीक मुसन्निफ मेडस फारोशो नोडनसन ने इस हवाले से खबररसां इदारे एसोसिएटेड प्रेस को बताया कि यूरोप में किसी भी इंसान के बारे में कदीम तरीन सबूत है, ताहम यह अभी तक गैर यकीनी है कि हमारी इब्तिदाई इंसानी आबा व अजदाद में से किसने मुमकिना तौर पर ये औजार बनाए गए थे। मुहक्किकीन को शिबा है कि ये होमो इरेक्टस हो सकते हैं, जो सीधा चलने और आग के इस्तेमाल में महारत हासिल करने वाली पहली इंसानी नस्ल थी। मुतालिक की क़ियादत करने वाले मुसन्निफ रोमन गार्बा ने एक बयान में कहा, हमारे कदीम तरीन आबा व अजदाद यानी होमो इरेक्टस तकरीबन 20 लाख साल पहले अफ्रीका छोड़कर मशरिक़ वस्ता, मशरिक़ एशिया और यूरोप का रुख करने वाले पहले इब्तिदाई इंसान थे। उनके बकौल आब हवा के मॉडल और फील्ड पोलन के आदाद शुमार की बुनियाद पर हमने 3 मुमकिना गर्म बर्फानी अदवार की निशानदही की है जब पहली इब्तिदाई इंसान दरियाए डेन्यूब की नकल मकानी वाली राहदारी के जरिए कोरोलेवो तक पहुंच सकते थे। इस बात का तस्या करते हुए कि कोरोलेवो का मकाम कैसे 20 लाख सालों में उनकी रहाइशगाह में तब्दील हुआ होगा, साइंसदानों का कहना है कि हमारी इब्तिदाई इंसानी आबा अजदाद ने मुमकिना तौर पर जमीन के गर्म अदवार का फायदा उठाया था, जिन्हें इंटरग्लेशियल्स के नाम से जाना जाता है, ताकि उनके बुलंद अर्ज़ बलद मकामात को काबिल रिहाइश बनाया जा सके। कोरोलेवो साइट नेटो ममालिक रोमानिया और हंगरी के करीब होने की वजह से अब तक रूसी अफवाज की यूक्रेन पर यलगार और तबाही से बचा हुआ है। डॉक्टर गर्बा ने हस्पानवी रोजनामा यल पीस को बताया कि रूस यूक्रेन जंग शुरू होने के बाद से यहां एक भी बम नहीं गिरा। तो नाज़रीन गिरामी, इस तरह से कोई चीज जब मिलती है, दरियाफ्त होती है, तो किस तरह उसको हजारों साल पुराने बल्कि लाखों साल पुराने जोड़ करके आपकी इंसानियत को जोड़ने की कोशिश होती है
اور تاریخ کو بیان کرنے کی کوشش ہوتی ہے صرف پتھروں کی وجہ سے، ان کے نوکیلے ہونے کی وجہ سے، اور ان کو ایسی تحقیق میں ڈھالا جاتا ہے کہ وہ کتنے سال پرانے ہیں اور کون سی قوم اس کو استعمال میں لا سکتی تھی، ان تمام چیزوں کو لانے کے لیے کوشش ہوتی ہے۔ یہ تحقیقی دنیا کی ایک عجیب و غریب داستانیں ہیں جو کبھی کبھی الگ الگ انداز میں نکل کر کے سامنے آ جاتی ہیں۔ ایسی ہی سائنسی اور تحقیقی دنیا کی ایک اور خبر آئی کہ روس کے خلائی ادارے روسکوموس کے سربراہ یوری بوریسوف نے کہا ہے کہ روس اور چین چاند پر جوہری بجلی گھر لگانے پر غور کر رہے ہیں۔ اب اندازہ لگائیں، جو 2033 اور 2035 کے درمیان میں لگایا جا سکے گا۔ ان کا کہنا ہے کہ چاند پر ایک دن انسانی بستیاں بنیں گی جن کے لیے توانائی کی ضرورت ہوگی۔ کب بسیں گی پتہ نہیں ہے، لیکن روس اور چین اتنا آگے چل رہے ہیں کہ وہ آج ہی سے بلکہ ابھی ہی سے وہاں پر بجلی گھر بنانے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ بوریسوف نے، جو اس سے قبل روس کے نائب وزیر دفاع کے طور پر کام کر چکے ہیں، کہا کہ روس اور چین چاند سے متعلق پروگرام پر مل کر کام کر رہے ہیں اور ماسکو خلا میں جوہری توانائی کے لیے اپنی مہارتوں کے ساتھ تعاون کر سکتا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ آج ہم سنجیدگی سے ایک پروجیکٹ پر سوچ بچار کر رہے ہیں جو 2033 سے 2035 کے درمیان لگ سکتا ہے، اور ہم اپنے چین کے ساتھیوں کے ساتھ مل کر چاند کی سطح پر جوہری بجلی گھر کے آلات کی فراہمی اور بجلی گھر کی تنصیب کو حقیقی شکل دے سکتے ہیں۔ بوریسوف کا کہنا تھا کہ شمسی توانائی کے پینلز مستقبل میں چاند پر تعمیر ہونے والی انسانی آبادیوں کی توانائی کی ضروریات پوری کرنے کے لیے ناکافی ہوں گے اور اس کے لیے کسی جوہری بجلی گھر کی ضرورت ہوگی۔ انہوں نے مستقبل کے امکانی منصوبے پر بات کرتے ہوئے کہا کہ ایک بہت بڑا اور اہم چیلنج ہے جسے خودکار طریقے سے انسانی موجودگی کے بغیر مکمل کیا جانا چاہیے۔ روس کے خلائی ادارے کے سربراہ بوریسوف نے جوہری تنائے سے چلنے والے مال بردار خلائی جہاز کی تیاری پر بھی بات کی۔ ان کا کہنا تھا کہ جوہری ری ایکٹرز کو ٹھنڈا رکھنے سمیت اس منصوبے پر کام سے متعلق تمام تکنیکی سوالات کو حل کر لیا گیا ہے۔ انہوں نے سمندر میں بڑے بحری جہازوں کو کھینچنے والی ایک چھوٹی طاقتور کشتی کی مثال دیتے ہوئے، جسے ٹگ بوٹ کہا جاتا ہے، کہا کہ ہم در حقیقت ایک خلائی ٹگ بوٹ پر کام کر رہے ہیں جو ایک بہت بڑا سائیکلوپین انتہائی مضبوط ڈھانچہ ہوگا جو جوہری ری ایکٹر اور طاقتور ٹربائنز کی بدولت بہت بڑے مال بردار ٹرالرز کو ایک مدار سے دوسرے مدار تک لے جا سکے گا۔ وہ خلا میں بھٹکنے والے کچرے کو اکٹھا کر سکے گا اور اس سے دوسرے بھی کئی کام لیے جا سکیں گے۔ ناظرین گرامی، یہ دنیا ہے اور یہ سائنس کی دنیا ہے۔ ترقیات کی کیا اونچائیاں ہیں، آپ ان خبروں سے اندازہ لگا سکتے ہیں۔ مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ بچ پاتا ہے کوئی صحافی کی نگاہوں سے، ملاتا ہے یہ لوگوں کو محبت کی پناہوں سے، کرم اور درد مندی کا ہے ایک سنسار سیدھی بات، عظیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات، عظیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو،